इंतखाबात 2024 बड़ी मार कार्रवाई की तैयारियां उरूज पर। कागजात नामजदगी जमा कराने का पहला पड़ाव पार, जांच पड़ताल जारी। आज तीसरे रोज भी कागजात की स्क्रूटनी जारी है। सूरत हाल जानेंगे, आपको अपडेट करेंगे। पहले आम इंतखाबात 2024 बड़ी मार कार्रवाई की तैयारियां उरूज पर। कागजात नामजदगी जमा कराने का पहला पड़ाव पार, जांच पड़ताल जारी है। आज तीसरे रोज भी कागजात की स्क्रूटनी जारी है। आम इंतखाबात 2024 बड़ी मार कार्रवाई की तैयारियां रूज पर। कागजात नामजदगी जमा कराने का पहला पड़ाव पार, जांच पड़ताल जारी। आज तीसरे रोज भी कागजात की स्क्रूटनी जारी है। सूरत हाल जानने के लिए हमारे साथ मौजूद है फैसलाबाद से उमैर अजमत, ओवरटेक सिंह से ब्यूरो चीफ मुबाशिर हसन नकवी, चिनियोट से ब्यूरो चीफ वकार घुमन और झंग से अवैस खान। सबसे पहले बात करेंगे फैसलाबाद की। फैसलाबाद में कौमी असेंबली के 10, सूबाई असेंबली के 21 रिटर्निंग अफसरान उम्मीदवारों के कागजात की मरहलावार जांच पड़ताल कर रहे हैं। बात करते हैं उमैर अजमत से। जी उमैर, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी, जनरल इंतखाबात का मार्का जो है वो सजने को है और इस हवाले से तैयारियां जो है वो ज़ोर शोर के साथ जारी हैं। पहला मरहला ख़त्म हुआ, दूसरा राउंड जो है उसका आज तीसरा रोज़ है और इस मरहले में जितने भी उम्मीदवार हैं उनकी स्क्रूटनी की जा रही है। और फैसलाबाद से कौमी असेंबली की 10 नशिस्तों के लिए 345 उम्मीदवार मैदान में है। इसी तरह सूबाई असेंबली की 21 नशिस्तों के लिए 761 उम्मीदवार जो हैं वो मैदान में हैं। और अब रिटर्निंग अफसरान की जानिब से अपने अपने हलके के जो मुतल्लिका उम्मीदवार हैं उनके कागजात के रिकॉर्ड की जांच पड़ताल की जा रही है और इस बात को यकीनी बनाया जा रहा है कि कहीं कोई उम्मीदवार जो है वो खराब उसका कैरेक्टर तो नहीं है या फिर वो किसी इदारे का नादहिंदा तो नहीं है, किसी इदारे का डिफॉल्टर तो नहीं है, टैक्स अदायगियाँ प्रॉपर तरीके से हो रही हैं, किसी बैंक का डिफॉल्टर तो नहीं है। और इसके साथ साथ जो इनकम टैक्स रिटर्न, गोशवारे और असासों की तमाम तफसीलात जो हैं उस तमाम रिकॉर्ड को चेक किया जा रहा है। उसके बाद फिर मुतल्लिका उम्मीदवार के कागजात जो हैं उनको मंजूर किया जा रहा है या फिर उन पर एतराज़ात लगाए जा रहे हैं। और 30 दिसंबर आखिरी तारीख है स्क्रूटनी मुकम्मल करने की। और वो उम्मीदवार जिनके कागजात पर अगर कोई एतराज़ात लगते हैं तो वो 30 दिसंबर तक अपने एतराज़ात जो है उनको क्लियर कर सकेंगे। 30 दिसंबर की शाम को हतमी लिस्ट जो है वो रिटर्निंग अफसरान की जानिब से अपने अपने हल्के में आवेजा की जाएगी दफातर के बाहर। और फिर वो उम्मीदवार जिनके कागजात पर कोई ऑब्जेक्शन लगे होंगे तो वो अपीलें दायर करेंगे रिटर्निंग अफसरान के फैसलों के खिलाफ। तो इस वक्त फैसलाबाद में बड़ी शख्सियात जिनके अभी तक कागजात नामजदगी मंजूर हो चुके हैं उनमें साबिक वफाकी वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह खान, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक़ रखने वाले साबिक वजीर ममलिकत हाजी अकरम अंसारी, इसी तरह साबिक MNA शेख खुर्रम शहजाद, उनके NA 103 से कागजात नामजदगी मंजूर हो चुके हैं। इसी तरह NA 95 से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखने वाले साबिक सूबाई वजीर अली अफजल शाही के कागजात नामजदगी मंजूर हो चुके हैं। साबिक MNA तारिक महमूद बाजवा जिनका ताल्लुक़ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है उनका कागजात नामजदगी NA 95 से मंजूर हो चुके हैं। इसी तरह आज़ाद अली तबस्सुम जो कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सिटी जनरल सेक्रेटरी हैं फैसलाबाद जिला के, उनके कागजात नामजदगी मंजूर हो चुके हैं। NA 102 से हाजी रासम जिनका ताल्लुक़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है उनके कागजात मंजूर हो चुके हैं। चौधरी महबूब आलम संधू PP 111 से उनके कागजात मंजूर हो चुके हैं। PP 111 से मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक़ रखने वाले साबिक रुकने पंजाब असेंबली चौधरी फ़कीर हुसैन डोगर, उनके जो कागजात नामजदगी है वो मंजूर हो चुके हैं। इसी तरह साबिक MPA जो है दीगर अराकीन जिनमें शकील गुजर साहब हैं उनके कागजात नामजदगी मंजूर हो चुके हैं। इसी तरह दीगर उम्मीदवार उनके भी कागजात की स्क्रूटनी की जा रही है। और दो बड़े नाम जिनमें चौधरी आबिद शेर अली वो आज स्क्रूटनी के लिए मुतल्लिका RO के पास पेश होंगे NA 102 से। इसी तरह साबिक अपोजिशन लीडर राजा रियाज अहमद वो भी NA 104 से आज स्क्रूटनी के लिए अपने RO के पास पेश होंगे। तो इस तरह दीगर हल्कों में भी फैसलाबाद के जो 31 हल्के हैं जिसमें कौमी असेंबली के 10 और पंजाब असेंबली के 21 हल्के हैं उन तमाम हल्कों में स्क्रूटनी का अमल जारी है। तो उम्मीदवारों को वक्त दिया जा रहा है और वक्त मुकर्रर पर कैंडिडेट्स जो है वो पेश हो रहे हैं। इसी तरह PP 116 से जी, आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। अब रुख करते हैं टोबाटेक को। बताएं टोबाटेक सिंह में 9 रिटर्निंग अफसरान उम्मीदवारों के कागजात नामजदगी की स्क्रूटनी कर रहे हैं। बात करेंगे मुबशिर हसन नकवी से। जी मुबशिर, बताइएगा।
भर में 237 उम्मीदवारों ने अपने कागजात नामजदगी हासिल किए थे और अब इनकी जो स्क्रूटनी है उसका अमल जारी है। 9 रिटर्निंग अफसरान हैं जहां पर उम्मीदवारों की जानिब से जो कागजात जमा करवाए गए थे उनकी स्क्रूटनी का अमल जारी है। टोबा टेक्सिंग का शहरी हल्का NA 106 की अगर बात की जाए तो यहाँ पर बड़े बड़े नाम सामने आए हैं। टोबा टेक्सिंग से अब्दुल बासित जो है इनके कागजात की स्क्रूटनी मुकम्मल कर ली गई। इसके साथ साथ मोहम्मद आसिफ और सईद अकबर इनके कागजात की स्क्रूटनी भी जो है वो RO ऑफिस ने मुकम्मल कर ली है। और इसके साथ साथ NA 106 से ही मोहम्मद अजमल सदीक, जुल्फकार अली और खालिद महमूद की स्क्रूटनी मुकम्मल कर ली गई है। टोबा टेक्सिंग का सूबाई का जो शहरी हल्का है PP 121 वहां की बात की जाए तो वहां से साबिक MPA सईद अहमद सईदी की कागजात की स्क्रूटनी मुकम्मल की गई है। और उसके साथ साथ हारिस अमजद और पीपल्स पार्टी के जो उम्मीदवार हैं मजहर इकबाल उनकी स्क्रूटनी है वो भी मुकम्मल कर ली गई है। और इसी PP 121 से साबिक MPA मुस्लिम लीग नून के जो उम्मीदवार हैं अमजद अली जावेद और शबीर सरपंच और इसके साथ साथ अब्दुल बासित के कागजात की स्क्रूटनी को भी मुकम्मल कर लिया गया। टोबा टेक्सिंग के PP 122 की बात कर ली जाए तो यहाँ से आज़ाद उम्मीदवार हैं आलिया नूर और कामरान महमूद, उनकी स्क्रूटनी का अमल भी मुकम्मल किया गया है। और टोबा टेक्सिंग का NA 107 जो अहम हल्का है जहां पर खासी नजरें लगी हुई हैं मुस्लिम लीग नून का जो है वो गढ़ भी समझा जाता है, वहां से साबिक MNA जो अजदुर रहमान है उनके कागजात की स्क्रूटनी को मुकम्मल किया गया है। इसके साथ साथ जो साइदा आसिफ काठिया हैं उनके कागजात की स्क्रूटनी भी मुकम्मल हो गई है। जबकि NA 107 से ही दीगर उम्मीदवार जो हैं उनमें अमजद याकूब शामिल हैं, मोहम्मद सलीम और फारूक सलीम, उनकी स्क्रूटनी मुकम्मल कर दी गई है। तहम आज दूसरा रोज है स्क्रूटनी का और शाम तक स्क्रूटनी का ये अमल जारी रहेगा। तहम जो रिटर्निंग अफसरान के दफातर में आने वाले उम्मीदवार हैं वो अपने वोटर्स के साथ बड़ी तादाद में यहाँ पर स्क्रूटनी के अमल के लिए आ रहे हैं और वकला भी उनके साथ मौजूद हैं। वकला की मौजूदगी में अपने कागजात की जांच पड़ताल करवा रहे हैं। जी मुबश्शिर, आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। अब रुख करते हैं चिन्योट का। चिन्योट में आज कितने उम्मीदवारों की कागजात की स्क्रूटनी की जाएगी, जानेंगे ब्यूरो चीफ चिन्योट वकार घुमन से। जी वकार, बताएगा। जी बिल्कुल, चिन्योट में भी जो कागजात नामजदगी के जांच पड़ताल का अमल जारी है। आज तीसरा दिन है और आज 24 उम्मीदवारों को कागजात नामजदगी की स्क्रूटनी के लिए बुलाया गया है, जिनमें NA 93, NA 94, PP 95 और 96 के जो रिटर्निंग ऑफिसर्स हैं जिनके दफातर चिन्योट सिटी में है। यहाँ पे आज 24 उम्मीदवारों की जो स्क्रूटनी होगी। NA 93 के आज 4 उम्मीदवारों के साथ जो कागजात नामजदगी हैं उनकी स्क्रूटनी का अमल जारी रहेगा। NA 94 के 10 उम्मीदवारों की आज जो है कागजात की जांच पड़ताल की जाएगी। PP 95 में आज 7 उम्मीदवारों के कागजात की जांच पड़ताल की जाएगी। इस तरह PP 96 में 3 उम्मीदवारों के कागजात की स्क्रूटनी की जाएगी। गुज़श्ता रोज 24 उम्मीदवारों के कागजात की जो स्क्रूटनी है वो मुकम्मल की गई थी। जिला में 115 उम्मीदवारों ने 131 जो नॉमिनेशन पेपर थे वो जमा करवाए थे। कौमी असम्बली की 2 जबकि सूबाई असम्बली की 4 नशिस्तों पर इस वक्त 115 उम्मीदवारों में मुकाबला होगा। कल 24 और आज कल जो कि बात करें तो कल 28 उम्मीदवारों के कागजात की नामजदगी स्क्रूटनी मुकम्मल की थी और आज 24 उम्मीदवारों के कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल का अमल जारी है। ताहम हतमी फहरिस्त है जो वो 30 दिसंबर को वेज़ा की जाएगी। जी वकार, आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। अब रुख करते हैं जंग का। आपको बताएं जंग में कागजात नामजदगी की स्क्रूटनी का अमल NA 108 से साबिक वफाकी वजीर मखदूम फैसल सालेह हयात और साबिक वफाकी वजीर साहिबजादा महबूब सुल्तान के कागजात नामजदगी की स्क्रूटनी का अमल आज मुकम्मल किया जाएगा। साहिबजादा महबूब सुल्तान के कागजात नामजदगी की NA 109 में भी जांच की जाएगी। मजमूई तौर पर 166 कागजात नामजदगी जमा करवाने वालों की स्क्रूटनी 30 दिसंबर तक मुकम्मल की जाएगी। बात करेंगे अवैस खान से। जी अवैस, बताएगा। बिल्कुल, जंग में भी कागजात नामजदगी की स्क्रूटनी का इब्तदाई अमल जो है वो जारी है और इस हवाले से आज जो है अहम दिन है जिसमें साबिक वफाकी वजीर जो है मखदूम फैसल सालेह हयात और साबिक वफाकी वजीर जो है साहिबजादा
غلام سلطان کے کاغذات نامزدگی کی ابتدائی طور پر جانچ مکمل کی جائے گی۔ ان دونوں امیدواروں کی جانب سے این 108 میں جو ہے وہ کاغذات نامزدگی جمع کروائے گئے تھے، جبکہ سابق وفاقی وزیر جو ہے صاحبزادہ محبوب سلطان ان کی جانب سے این 109 میں بھی کاغذات نامے گئے تھے، جس کی این 109 میں بھی آج جو ہے جانچ کا عمل مکمل کیا جائے گا۔ قبل جو ہے وہ پی پی 130 میں بھی صاحبزادہ محبوب سلطان کی جانب سے کاغذات نامزدگی جمع کروائے گئے تھے، جس کی ابتدائی جانچ کے اندر جو ہے وہ منظوری جو وہ دی گئی ہے۔ اسی کے ساتھ جو ہے وہ آج بڑے پیمانے پر جو ہے وہ کاغذات نامزدگی جمع کروانے کے لیے دیگر امیدواروں کی جانب سے بھی ریٹرننگ افسران کے دفاتر میں پہنچنے کا صوبائی حلقے کے اندر جو ہے کاغذات پڑتال کا عمل جاری ہے۔ اور گزشتہ اگر روز کی بات کی جائے تو بڑے تعداد میں جو ہے وہ کاغذات نامزدگی جو ہے منظور ہوئے، جس میں خصوصی طور پر جو ہے وہ سابق وفاقی وزیر جو ہے تیمور بٹی ان کے پی پی 125 سے کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال جو ہے کل مکمل کی گئی۔ اسی کے ساتھ جو ہے غلام احمد کاٹی جو سابق ایم پی اے رہ چکے ہیں، ان کے ساتھ ان کے کورنگ کینڈیڈیٹ جو ہے اشرف جرکی اور طاہر عباس شاہ کی بھی کاغذات نامزدگی پی پی 125 منظور کیے گئے۔ اسی کے علاوہ جو ہے نیلم نواب آصف خان، عثمان قدیر چیمہ، امیر خان مزاری کے کاغذات نامزدگی کی بھی جو ہے وہ ابتدائی کے اندر منظوری دی گئی ہے۔ پی پی 126 سے اسلم پروانہ اور ان کے بھائی جو سلطان سکندر پروانہ ان کے کاغذات نامزدگی کی بھی ابتدائی طور پر جو ہے سے جو ہے وہ کاغذات نامزدگی کی منظوری کے حوالے سے امیدواران جو ہے وہ ریٹرننگ دفاتر میں پہنچ رہے ہیں، اور ان کے وکلا بھی جو ہے وہ خصوصی طور پر جو ہے وہ اس جانچ کے اندر جو ہے وہ شامل ہو رہے ہیں۔ اگر بات کی جائے صاحبزادہ محبوب سلطان جو ہیں ان کے بھی آج جو وکیل کے ذریعے کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال کا عمل مکمل کیا جائے گا، جبکہ ممکنہ طور پر مخدوم فیصل حیات کی بھی جو ہے وہ کیونکہ آج ان کی جو ہے اہم ملاقات مسلم لیگ نون کی اعلیٰ قیادت سے، جس کے باعث مخدوم فیصل صالح حیات کی ممکنہ طور پر وکلا کے ذریعے ان کی کاغذات کی نامزدگی کی جانچ کا عمل مکمل کیا جائے گا۔ ریٹرننگ افسران کی جانب سے تمام تر امور جو ہے الیکشن کمیشن کی جانب سے SOPs جو جاری کیے گئے ہیں اس پر جو ہے امن درآمد کو یقینی بنانے کے احکامات جاری کیے گئے ہیں۔ 3 سالہ انکم ٹیکس ریٹرنس ہیں، اس کی بھی جو ہے جانچ کا عمل مکمل کیا جا رہا ہے، جبکہ جو ہے ریٹرننگ افسران کو جو ہے نیب اور FBR سمیت محکمہ مال کی بھی مدد حاصل ہے۔ اس حوالے سے جو ہے محکمہ مال کی جانب سے بھی تمام تر ٹیکسز جو ہے مقامی طور پہ خصوصی طور پر اگر کوئی امیدوار جو ہے وہ زمیندار ہے تو زمینوں سے متعلق جو صوبائی ٹیکسز ہیں اس کی جانچ کا عمل جو ہے ممکن کیا جا رہا ہے، جس سے جو ہے تحصیلدار ہیں اور نائب تحصیلدار ہیں وہ باقاعدہ طور پر جو ہے وہ سرٹیفکیٹ جو ہے امید کے کو جاری کر رہے ہیں، ان کے تمام تر ٹیکسز جو ہیں وہ ادا ہونے یا نہ ہونے کے بابت جو ہے وہ آگاہ کیا جا رہا ہے ریٹرننگ افسران سے۔ ریٹرننگ افسران کی جانب سے کی ابتدائی جانچ جو ہے وہ مکمل تام اس کی حتمی جی اویس مزید یہ بھی بتائے گا کہ جھنگ میں پی پی 131 میں سابق ایم پی اے اعظم چیلہ کے کاغذات نامزدگی پر سماعت ہے۔ محکمہ مال کی تصدیق پر نائب تحصیلدار نے اعتراضات بھی اٹھا دیے ہیں، اس حوالے سے مزید اپڈیٹ کیجیے گا۔ بالکل، اس حوالے سے جو ہے وہ اعظم چیلہ جو ہیں جو سابق ایم پی اے بھی رہ چکے ہیں، ان کی جانب سے گزشتہ روز جو ہے وہ کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال کے لیے ریٹرننگ آفس جو ہے پہنچے، تاہم جو ہے ان کی جانب سے محکمہ مال کی جو ہے وہ حوالے سے اعظم چیلہ کے کاغذات جو ہے جو ٹیکس والے جو سرٹیفکیٹ جاری کی اس پہ تحصیلدار کے سائن جو ہے وہ مشکوک ہیں۔ نائب تحصیلدار جو ہیں ان کی جانب سے یہ اعتراض جو ہے وہ سامنے آیا تھا، اس کی جو ہے جا رہی ہے۔ اس وجہ سے اعظم چیلہ کے جو کاغذات ہیں ان کو ابتدائی جانچ کے اندر رہا مل سکی، وہ وکیل ہے دستخط ہیں وہ اصل ہیں جو ہے وہ کسی فورم کے منظوری جو ہے ریٹرننگ افسر جو ہے اس کے بعد دیں گے۔ اس حوالے سے الیکشن کمیشن کے SOPs کے مطابق جو ہے ریٹرننگ افسر کے پاس جو ہے وہ 30 دسمبر تک کا وقت ہے۔ اس حوالے اگر آج کی سماعت کے اندر یہ فیصلہ نہ ہوا تو اس کو مزید بھی التوا کا جو ہے وہ شکار کیا جا سکتا ہے۔ اعظم چیلہ جو ہے وہ سابق ایم پی اے بھی ہیں پاکستان تحریک انصاف سے، اور خصوصی طور پر جو ہے وہ پی پی 131 میں جو ہے فیصل آباد سے عمیر عظمت، جھنگ سے اویس خان، چنیوٹ سے وقار گھومن ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ بہت شکریہ آپ سب کا۔
زر مبادلہ کے بحران کی وجہ سے رواں سال درآمدات پر عائد قدغن گاڑیوں کے کاروبار کو لے ڈوبی۔ رواں سال پاکستان میں گاڑیوں کی فروخت میں 60% کمی ہوئی۔ بات کریں گے اسی حوالے سے شراز بٹ سے۔ جی شراز، کیا کہنا ہے؟ جس طرح سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہر سیکٹر جو ہے اس کے لیے سال 2023 جو ہے وہ بدترین سال رہا ہے، اور معاشی بحران کی وجہ سے ٹیکسٹائل، آٹو موبائل اور اس کے ساتھ ساتھ تمام دیگر سیکٹر جو ہیں، کاروباری شعبے جو ہیں وہ متاثر ہوئے ہیں۔ پورا سال بھر کے حوالے سے بات کریں تو آٹو موبائل سیکٹر کے اندر تقریباً 55% اس کی فروخت جو ہے وہ گاڑیوں کی کم ہوئی ہے۔ لوگوں کی بائنگ پاور ختم ہو گئی ہے، لوگوں کی قوت خرید نہیں رہی ہے۔ کیا وجوہات رہیں؟ پورا سال کیسا رہا؟ سال 2023 گاڑیوں کے یعنی آٹو موبائل سیکٹر کے لیے یہ کیسا سال رہا ہے؟ گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ اسد صاحب موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ وہ اس حوالے سے کیا کہیں گے۔ اسد صاحب بتائیے گا، یہ سال کیا مشکلات کا سامنا رہا کار ڈیلرز ایسوسی ایشن کو؟ ساری ہی مشکلات ہیں، کوئی بھی چیز امپروو نہیں کر رہی۔ ایک تو ریٹ اتنے بڑھ گئے ہیں، عام لوگوں کی سخت سے زیادہ پرائز ہوگی، اور اس کے بعد مافیا ہے جو اتنا پاکستان کو کمزور کر رہا ہے، اس کا آپ اندازہ نہیں لگا سکتے۔ اچھا یہ بتائے گا کہ جو یونٹس آپ سیل کرتے تھے ایک مہینے میں، وہ بوائل ڈاؤن ہو کے کتنے آ گئے ہیں؟ یعنی اوسطاً اگر آپ 8 کرتے تھے تو اب جو ہے وہ کتنے ہو رہے ہیں؟ اب بہت مشکل سے 2 یا 3 ہوتے ہیں جی۔ مشکل سے ہوتے ہیں جی مشکل سے ہوتے ہیں۔ اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ کوئی گورنمنٹ کی پالیسیز ہیں؟ سب سے بڑی وجہ کیا، اب سب سے بڑی وجہ آپ کو لگتا ہے کہ امپورٹ بین ہونا ہے؟ یہ امپورٹ تو بین نہیں ہے، امپورٹ تو کھلا ہوا ہے، لیکن ٹیکسز بہت زیادہ ہے جس کو ہم چیف نہیں کر سکتے، نہ بازار میں نہ لوگوں کا کاروبار ہے۔ اچھا ایسا سب ایک ہم نے سوچا تھا کہ یہ ایم جی، ٹوسان، کیا اور اس کا مختلف کمپنیز آئی تھی، ہم نے سوچا کمپٹیشن ہوگا، گاڑیوں کی پرائسز کم ہوں گی، لیکن وہ زیادہ ہوئی۔ یہ کیا وجہ؟ اس کی وجہ ڈالر ہے نا، ہاں جی، اس کی وجہ تو ڈالر ہی ہے نا۔ ڈالر بہت زیادہ مہنگا ہونے کی وجہ سے ہر چیز تو ہماری باہر سے آتی ہے، ہم تو سوئی بھی نہیں بناتے، جس کی وجہ سے مینوفیکچرنگ نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، لوکل مینوفیکچر نہ ہونے کی وجہ سے اور ڈالر جو ہے اس کی پرائسز ہائی ہونے کی وجہ سے را مٹیریل مہنگا ہونے بہت شکریہ شراز اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ وزیر اعلیٰ کی ہدایت پر فیصل آباد میں بزنس فیسیلیٹیشن سینٹر پر کام شروع۔ فیصل آباد کے سرمایہ کاروں، تاجروں اور صنعت کاروں کی سہولت کے لیے بزنس سینٹر کے لیے آؤٹ پلان تیار کر لیا گیا۔ تمام وفاقی اور صوبائی محکموں کے NOCs ایک ہی چھت تلے جاری ہو سکیں گے۔ بات کریں گے عمران اسلم سے۔ جی عمران، بتائیے گا۔ وزیر پنجاب محسن نقوی کی ہدایات پر لاہور کے بعد فیصل آباد میں بزنس فیسیلیٹیشن سینٹر کے قیام کے حوالے سے پلان تیار کر لیا گیا ہے۔ محکمہ بلڈنگ فیصل آباد کی جانب سے لے آؤٹ پلان تیار کر لیا گیا ہے، جس کے تحت 17 صوبائی جبکہ 3 سے زائد جو ہے وہ وفاقی محکموں کے نمائندگان بزنس فیسیلیٹیشن سینٹرز میں سرمایہ کاروں کو جو ہے معاونت فراہم کریں گے۔ تمام جو ہے وہ ایک ہی چھت تلے NOC جاری کرنے کے حوالے سے تمام سرمایہ کاروں، تاجروں اور صنعت کاروں کی معاونت کی جائے گی۔ مقامی صنعت کاروں کو 10 اور اسی طرح غیر ملکی جو صنعت کار ہیں ان کو 15 روز میں NOC جاری کیا جائے گا۔ 17 صوبائی محکموں کے جو نمائندگان ہیں، جس میں نادرا ہے، اسی طرح سوئی گیس ہے اور اسی طرح پولیس ڈپارٹمنٹ، لائف سٹاک، ٹورزم، PHS میں دیگر جتنے بھی ادارے ہیں ان کے نمائندگان۔ بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے عمران۔ حکومت کی 4000 روپے سے زائد فیس وصول کرنے والے نجی سکولز پر فیسوں میں اضافے پر پابندی۔ نجی سکولز کو فیسوں میں اضافے کے لیے ڈسٹرکٹ رجسٹریشن اتھارٹی سے منظوری لینا ہوگی۔ اسی پر بات کریں گے جہانگیر اشرف سے۔ جی جہانگیر، بتائیے گا۔ حکومت کی طرف سے پرائیویٹ سیکٹر کے جو سکولز ہیں ان پر پابندی لگائی گئی ہے کہ وہ فیسوں میں ایک مخصوص اضافہ کر سکتے ہیں۔ اس حوالے سے 4000 روپے کی فیس لمٹ لگائی گئی ہے کہ اس سے کم فیس والے جتنا مرضی اضافہ کر سکتے ہیں، جبکہ اس سے زائد فیس لینے والے جو ادارے ہیں وہ صرف 5% اضافہ کر سکتے ہیں، اور اس سے زیادہ کے لیے ان کو رجسٹریشن اتھارٹی سے منظوری لینا ہوگی۔ اس حوالے سے ایسوسی ایشن آف پرائیویٹ سکولز کے چیئرمین خالد حیات کا موقع نے مطالبہ کیا ہے کہ حکومت اس لمٹ کو ریوائز کرے، کیونکہ 2017 میں جب 4000 کی لمٹ لگائی گئی تب کے اور اب کے حالات میں اور فائنانسز میں کافی ڈفرینس ہے۔ تو اس حوالے سے کیا ڈیمانڈ ہے، کیا اس کے جواز ہیں، اس پر بات کرتے ہیں خالد حیات کا موقع سے۔ سر، کیا کہتے ہیں جو پرائیویٹ سیکٹر پر پابندی ہے فیسوں میں اضافے کے حوالے سے، اس میں لمٹ کا کیا معاملہ ہے اور اس میں تبدیلی کی جو ڈیمانڈ ہے اس میں کیا جواز ہے؟ دیکھیں جہانگیر بھائی، یہ جو پابندی ہے یہ بھی 2017 میں ہی لگائی گئی تھی، اس سے پہلے یہ نہیں تھی، اور ہماری یہ ڈیمانڈ ہے ایسوسی ایشن آف پرائیویٹ سکولز پاکستان کے پلیٹ فارم سے کہ جتنا انفلیشن ریٹ بڑھ چکا ہے، اب 2017 میں جو 4000 روپے تھے
और जितना इन्फ्लेशन रेट बढ़ चुका है, जितनी महंगाई बढ़ चुकी है, इदारों पे जितना ज़्यादा महंगाई की वजह से प्रेशर आ चुका है, अब तो वो कम से कम 10,000 रुपये जो है उस लिमिट को इनास करके लेकर जाना चाहिए, तो फिर इदारे आसानी के साथ अपने जो एक्सपेंस हैं उनको मीट कर सकते हैं। बिल्कुल प्राइवेट सेक्टर जो है उसकी ये डिमांड है कि बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए जहां। सोलर सिस्टम नेट मीटरिंग सार्फिन के हवाले से अहम खबर। फैसलों ने तमाम सर्कल्स को नेट मीटरिंग की दरख्वास्तें 1 जनवरी तक निपटाने की हिदायत फराहम कर दी। बात करेंगे इसी हवाले से अवैस अली से। जी अवैस, बताइएगा। जी बिल्कुल, नेट मीटरिंग के ख्वाहिशमंद सार्फिन के हवाले से अहम खबर है। फेस्को हेडक्वार्टर की जानिब से तमाम तर सर्कल्स को हदायत जारी कर दी गई हैं कि नेट मीटरिंग की जो फाइलें हैं अब वो 1 जनवरी तक निपटाई जाए और इसके साथ साथ 15 रोज़ के अंदर मुतलका डिवीज़न जो है वो नेट मीटरिंग सार्फिन को ग्रीन मीटर्स के डिमांड नोटिस फराहम करने की पाबंद होगी। इसी वाले से फेस्को काम का यही कहना है कि वजारत तवानाई पावर डिवीज़न की एनर्जी सेविंग पॉलिसी पर अमल दरामद करते हुए नेट मीटरिंग के हवाले से तमाम तर सर्कल्स को खसूसी तौर पर हदायत जारी कर दी गई हैं। 15 रोज़ के अंदर अंदर नेट मीटरिंग की दरख्वास्तें निपटाई जाएंगी और इसके साथ साथ ग्रीन मीटर का जो डिमांड नोटिस है वो भी फराहम किया जाएगा। सुस्ती बरतने वाले जो फेस्को के अमला है उसके खिलाफ भी फेस्को हेडक्वार्टर की जानिब से सख्त कार्रवाई का दिया गया और यह हदायत जारी की गई है कि नेट मीटरिंग से मुतल्लिक किसी किस्म की जो सुस्ती है वो हरगिज़ बर्दाश्त नहीं की जाएगी। मसाइल की सूरत में सार्फिन जो है वो। बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम ख्वातीन को वफाकी हुकूमत से रिलीफ ना मिल सका। फैसलाबाद में रजिस्ट्रेशन के साथ रकम की वसूली के लिए भी डेस्क बनाया गया, मगर ख्वातीन लंबी लंबी कतारों में धक्के खाने पर मजबूर हो गईं। बात करेंगे मरियम रजा से। जी मरियम, अपडेट कीजिएगा। मरियम से राबता किया जा रहा है, आपको अपडेट कर रहे हैं। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम ख्वातीन को वफाकी हुकूमत से रिलीफ ना मिल सका। फैसलाबाद में रजिस्ट्रेशन के साथ रकम की वसूली के लिए भी डेस्क बनाया गया, मगर ख्वातीन लंबी लंबी कतारों में धक्के खाने पर मजबूर हो गई। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट ख्वातीन को वफाकी हुकूमत से रिलीफ ना मिला। अपडेट कर रही हैं मरियम। जी मरियम, बताइएगा। जी बिल्कुल, फैसलाबाद में वफाकी हुकूमत की जानिब से बेनज़ीर इनकम सपोर्ट में ख़वातीन को जो है यहाँ पे इमदाद दी जाती है, लेकिन उस इमदाद के लिए ख़वातीन यहाँ पर ख़वार होती हुई नज़र आती हैं। ख़वातीन न सिर्फ ख़वातीन होती हैं बल्कि छोटे बच्चे जो हैं वो भी यहाँ पर मौजूद होते हैं। और बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में जहाँ पहले इंदराज होता था तो वहीं अब ख़वातीन को इमदादी रकम जो है वो भी दी जाती है, जिसकी वजह से यहाँ पर खासा रश इकट्ठा हो जाता है और ख़वातीन को खासी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। ख़वातीन का ये भी कहना है कि सुबह 4 बजे से जो है यहाँ पर आके बैठ जाती हैं, लेकिन फिर भी कई घंटे इंतजार करने के बाद दोबारा वापस जाना पड़ता है। और यहाँ पे कई खवातीन ऐसी भी हैं जो 200 से 300 का जायद किराया लगाकर यहाँ तक पहुंचती हैं ताकि अपने काम को, उस इमदादी रकम को जो है वो वसूल कर सके। उसके साथ साथ इंदराज का सिलसिला है उसको आसान बनाया जा सके, लेकिन वो इसके अंदर भी कामयाब नहीं हो पाती। इस वक्त भी कैमरामैन ईमान आपको दिखा सकते हैं कि खवातीन की एक बड़ी तादाद जो है यहाँ पर बैठी भी हुई है और उसके साथ साथ यहाँ पर लंबी लाइनों में खड़े होने पर भी मजबूर है। हमारे साथ कुछ खवातीन मौजूद भी हैं। मुझे बताइएगा, कब से यहाँ पे मौजूद है? सुबह से। तो किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा? सामना की जिद्दा पढ़ा जाते असं बैठ जाते हैं। और भी खवातीन मौजूद है। जी मुझे बताइएगा, क्या मुश्किलात है? शनाख्ती कार्ड पकड़े हुए हैं, 9 बजे पकड़ लिए थे, अभी तक हम बैठे हैं, हमें आवाज नहीं दी के आ जाए। क्या कहते हैं? हम उधर जाते हैं, कहते हैं देते हैं बस ये। बिल्कुल, लारा जो है वो लगाया जा रहा है। और भी खवातीन मौजूद है। क्या कह रही थी आप, किन मुश्किलात का? 5 बारी किराया ला के आ गया, तक नहीं मसला हल होया हैगा। सेठ दा कार्ड फड़ के लैके गए थे, बैठे चदरा बिछा के, हजे तक कोई नहीं मसला हल होन दिया। यहाँ पे ना ही कोई सायादार जगह मौजूद है, ना बैठने के लिए कुर्सियां खवातीन के लिए मौजूद है, ना कुर्सियां मौजूद है, ना पानी मौजूद है, ना कोई सहूलत है। बदतमीजी अगर जे कहिए तो बदतमीजी करते हैं। और भी खवातीन जो हैं वो मौजूद हैं जिन्हें मुश्किलात का सामना करना पड़ा है। मुझे बताइएगा कि यहाँ पर किन मुश्किलात का सामना जो है वो करना पड़ा? बाजी मैं चैंचर वाले आई हाँ, तो मेरे कहना मैं अंदर शनाख्ती कार्ड दिता वा ते स्लिप लैके आओ। मैं दूसरे काउंटर स्लिप लैन गई तो अगों धक्के मार के कहना बदतमीजी नाल कह रहे जाओ परे हो जाओ। तो मैं कहा भाई बदतमीजी ना करो, जो कुछ भी करन दी बेनज़ीर करन दी, तुसीं तो नहीं ना करन दे। एक नेकी करन दी वो साडे ते करन दी, एवें धक्के मारी जाने बेफजूल। आ गल्लां मैं कहना चाहती हूं। खवातीन जो है फड़ ले फिर सानू अंदर ते बुला लैन, असि सवेर तो खवातीन जो है वो खासी परेशान नजर आती हैं। जी जी मरियम, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए।
خبردار ہوشیار، گوجرا میں والدین کو جھانسا دے کر لوٹنے والا گروہ سرگرم اسکول کالج گئے طالب علموں کے والدین نشانہ۔ فون کال پر کہا جاتا ہے آپ کا بچہ پولیس حراست میں ہے۔ تفصیلات جانیں گے فرحان علی سے۔ جی فرحان بتائیے۔ ایک گروہ جس کی جانب سے والدین کو کالنگ کی جاتی ہیں اور کہا جاتا ہے کہ جی کہ آپ کے بچوں کو ہم نے گرفتار کر لیا، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بچے کے اوپر FIR نہ ہو، آپ کے بچے کے اوپر کیسز نہ بنے، تو آپ ہمیں جو ہے وہ فوری طور پر پیسے جو ہیں وہ جائز کیش وغیرہ کروائیں۔ اسی طرح کا ایک کیس جو گجرا میں بار بار سامنے آیا، ایک والد میرے ساتھ موجود ہیں۔ مجھے بتائیے گا جی کہ آپ کو جو فون آیا کیا کہا گیا؟ انہوں نے مجھے یہ کہا کہ فوری طور پہ آپ کا بچہ پولیس کسٹڈی میں ہے، اس سے پہلے کہ نا تھانہ میں لے جا کر پرچہ دائر کیا جائے، اس سے پہلے معاملہ حل کر لیں، اور اتنے 60,000 روپیہ مجھے نا جائز کیش کروا دیں۔ ٹھیک ہے، تو آپ نے کیسے پتا چلایا کہ یہ لوگ جو ہے آپ کو فیک کال کر رہے ہیں؟ وہ کچھ دن پہلے ٹیچر حضرات نے بچوں کو نا اس طرح کے نا واقعات کے بارے میں بتایا تھا، تو اسی وقت پرنسپل سے رابطہ کیا گیا، انہوں نے فوراً طور پہ بچے سے بھی بات کروائی، اور اس کے بعد انہیں بھی اندازہ ہو گیا کہ ان کے پاس معلومات آ گئی ہے، پھر وہ کار کٹ کر کے نکل گئے۔ جیسا کہ آپ نے سنا کہ میرے ساتھ وہ بچے کے والد موجود ہیں جن کو کال آئی اور ان کو جال میں پھنسانے۔ بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ PHA فیصل آباد کے معذور ڈیلی ویجز ملازمین کی سنی گئی۔ حکام نے معذور کوٹا پر بھرتی ہونے والے تمام ملازمین کو مستقل کر دیا۔ بات کریں گے اسی حوالے سے وقاص احمد بیگ سے۔ جی وقاص بتائیے۔ جی بالکل، PHA میں کام کرنے والے معذور ملازمین کی سنی گئی۔ تمام تر معذور کوٹا پر بھرتی ہونے والے افراد کو جو ہے وہ ریگولر کر دیا گیا ہے۔ اس حوالے سے نہ صرف ملازمین جو ہیں وہ خوش دکھائی دیتے ہیں، بلکہ ایڈمنسٹریٹولی یہ لیا گیا جو آرڈر ہے یہ خاص طور پہ ان تمام گھروں کے لیے خوشیوں کا باعث ہے جن کو ریگولر بنیادوں پر نوکری ملی۔ ڈائریکٹر ایڈمن ہمارے ساتھ موجود ہوں گے، ان سے پوچھیں گے۔ فیصل صاحب یہ بتائیے گا کہ معذور کوٹا کب سے جو ہے مطالبہ یہ جاری تھا کہ معذور کے کوٹے پہ بھرتی ہونے والے افراد کو ریگولر کیا جائے، اب بالآخر ریگولر کر دیا گیا ہے، کیا کہیں گے کتنے ملازمین ہیں جن کو ریگولر کیا گیا ہے اور کن کن پوسٹوں پر یہ تعینات ہے؟ السلام علیکم جی، یہ تقریباً 33 ہمارے امپلائیز ہیں جو ڈسیبل کوٹا میں بھرتی ہوئے تھے، تو اس میں گورنمنٹ کی طرف سے ایک ایکٹ آیا، ریگولرائزیشن ایکٹ 2018 میں آیا، 19 میں اس میں امینڈمنٹ آئی ہوئی ہے کہ جن کے 3 ایئرز ریگولر سروس کے ہو گئے ہوئے ہیں ان کو آپ کانٹریکٹ سروس پہ جنہوں نے 3 ایئرز اچھی پرفارمنس کے ساتھ اپنی سروس کمپلیٹ کر لیا تو آپ ان کو ریگولر کر دیں۔ تو اس میں یہ ہے کہ جو ہمارے امپلائیز تھے ان کا تقریباً وہ ابھی 3 سال کمپلیٹ ہو چکے ہوئے تھے اور ان کی سروس جو تھی وہ سیٹسفیکٹری تھی، تو اس پہ ڈائریکٹر جنرل PHA نے ایک سیکورٹی کمیٹی بنائی، تو ہم نے سیکورٹائز کر کے ان کے جو ڈاکومنٹس کی ویریفیکیشن اور سارا پروسیس کو ریویو کر کے تو وہ تقریباً سارے سوٹیبل تھے، ٹھیک تھے، تو ہم نے ان سب۔ بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔